मेरे शैम्पू। माशाल्लाह शैम्पू लेकर के आया हूँ अपनी गुड़िया का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नए व्लॉग में आप सबको वेलकम, खुश आमदीद। तो आज है जुमेरात का दिन। जिस तरह आपको पता है कि कल मैंने अपनी बाइक जो है ना उस्ताद मोहतरम को मदरसे में दे दी थी, तो रात को उधर ही थी। अभी वो बाइक उठानी है और एक मरीज़ हैं, ठीक है, मेरे करीबी रिश्तेदारों में से, तो फीमेल है, उनको जो है ना डॉक्टर के पास लेकर के जाना है। तो आज का व्लॉग काफ़ी दिलचस्प बनेगा और आज की रूटीन आपके साथ शेयर होगी। व्लॉग को स्किप नहीं करना, आज का व्लॉग शुरू करते हैं। शिकरा माशाल्लाह। तो मेरी गुड़िया भी कहती है मुझे दम करवाएं, ठीक है। तो फिल्जा फारूक सुबह का कह रही है मुझे दम करवाएं। दम करवाऊं भाई फिल्जा फारूक को? को दम करो, ठीक है, इसको भी दम करवाते हैं, ठीक है। अच्छा ना भाई साबिर साहब की जो मस्जिद ज़ेर तामीर है ना, मस्जिद उस्मान गनी, तो उसके लिए ये जो है ना सदूक वगैरह लोहे के बना के रख दिए, चंदा बराए ज़ेर तामीर मस्जिद। तो जितने भी राहगीर यहाँ से गुज़रते हैं ना, वो इसमें अपना सदका वगैरह डालते हैं मस्जिद के लिए। ये है मस्जिद उस्मान गनी जो ज़ेर तामीर है। ये भाई साबिर साहब, भाई आसिम साहब जो है ना वो उसके मोतमी में, और ये बनवा रहे हैं ये मस्जिद। ये मैं अपने गाँव के पुल से रात समझता हूँ। देखें, यहाँ से गुज़रना है, अल्लाहु अकबर, ठीक है। फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे में पहुँच गया हूँ। यहाँ से बाइक उठाते हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि किधर जाना है, क्योंकि हॉस्पिटल जाना है, ठीक है। तो फौरी तौर पे बाइक ले करके इधर से चलते हैं घर, घर से सीधा हॉस्पिटल जाएंगे। हाँ, हॉस्पिटल जाएंगे इंशाल्लाह। फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह बाइक लेकर के मैं घर पहुंच गया हूं। तैयारी मुकम्मल हो गई है, तो अब भी निकलते हैं हॉस्पिटल फौरी तौर पे। शायद कि मुझे ये खुशी हो रही है कि मौलाना अबू बकर साहब मेरे उस्ताद मोहतरम के पास भी हमें जाना पड़े, तो वहाँ उस्ताद से मुलाकात करेंगे, उनके मदरसे का व्यू भी देखेंगे। शायद, कन्फर्म नहीं है, देखते हैं। अच्छा, घर से निकले थे 8 बजे, ठीक है, लेकिन कुछ मामलात ऐसे होते हैं, हर जगह एक जैसी नहीं होती, कुछ प्राइवेसी होती है, ठीक है, कुछ काम और कुछ मनाजिर और कुछ डेली की रूटीन ऐसी भी होती है जो ऑनलाइन कैमरा दिखाना मुनासिब नहीं होता, ठीक है। हर किसी की प्राइवेसी होती है अपनी। तो बहुत कोशिश की, लेकिन मैं व्लॉग बिल्कुल भी नहीं बना सका। हॉस्पिटल गए, मौलाना अबू बकर साहब उस्ताद मोहतरम के पास गए, तो तकरीबन 2 बजे वापस आया हूँ, ठीक है। थकावट थी, 2 बजे खाना खाया, फिर मैं सो गया, नींद आ गई। अब उठाऊँ, अब 4 हो रहे हैं, ठीक है। तो मैं उधर का बिल्कुल भी व्लॉग नहीं बना सका, जिसके लिए सॉरी, ठीक है। व्लॉग अपने घर का ही शूट करते हैं। तो इसके बाद की 4 बजे के बाद की जो रूटीन है वो शेयर होगी। पहले वाली कुछ प्राइवेसी थी जिसकी वजह से मैं व्लॉग नहीं बना सका। फिल्जा फारूक आज क्या पकाएं? गोश्त वाले चावल। माशाल्लाह। अच्छा, बिरयानी बनाऊं? गोश्त वाले? हाँ, गोश्त वाले बिरयानी। चलो ठीक है, बनाते हैं ना। फिल्जा फारूक सुबह का कह रही है कि आज बिरयानी बनाए, ठीक है, गोश्त वाले चावल मतलब बिरयानी बनाए, ठीक है, चिकन बिरयानी, ठीक है। तो पहले मैं चलता हूँ भाई साबिर साहब के पास, उधर से थोड़ा बहुत चिकन और चावल वगैरह सारा सामान लेकर के घर देता हूँ, फिर देखते हैं। अच्छा ना भाई साबिर साहब के पास मैं पहुँच गया हूँ। शायद वो नहीं है, भाई आसिम साहब हैं, लेकिन ये है कि मुर्गियाँ पड़ी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे शैम्पू। माशाल्लाह शैम्पू लेकर के आया हूँ अपनी गुड़िया का, और बिरयानी भी ले आया हूँ माशाल्लाह। इसमें बिरयानी सब कुछ है। खुश हो? अब खुश हो? मिट्टी चावल। हाँ। अब्दुल रऊफ और फजल भाई कहीं गए थे, अब घर वापस आए हैं। किधर गए? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दरिया खान गया फिर। दरिया खान गए? हाँ। अच्छा माशाल्लाह। अब्दुल रऊफ का मैं सुबह का पूछ रहा हूँ, कहते हैं नहीं है घर पे, हमें पता ही नहीं है किधर गए हैं। कॉल कर ले जी, क्या हो गया है? सुनाओ, खैरियत है? सेहत तो ठीक है? ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह घर में जो है ना सामान वगैरह बिरयानी का दे करके फौरी तौर पे मैं मदरसे में आ गया हूँ, क्योंकि उस्ताद मोहतरम मौलाना रमनवाज साहब की कॉल आई है कि आप फौरी तौर पे आ जाएं। जिस जगह मैं पढ़ाता हूँ ना, तो उस्ताद मोहतरम कह रहे थे चलते हैं उधर, थोड़ा बहुत जो है ना सैर व सियाहत करते हैं, विज़िट करते हैं, इलाका देखते हैं। यहाँ फ़ारग बैठे हैं तो चले गपशप भी हो जाएगी, इलाका भी देख लेंगे। तो मैं पढ़ाता हूँ 178 TDA चक में। तो अभी जो है ना उस्ताद मोहतरम के साथ वहाँ जा रहे हैं, वहाँ के थोड़े बहुत भी व्यू मैं आपके साथ शेयर करूँगा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह 178 TDA पहुँच गए हैं।
تو یہ ہے جی مسجد 178 ٹیڈے کی جامعہ مسجد. تو شاید کہ اب تو پتہ نہیں جمعہ دیکھیں آسمان پہ گردہ ہے، اور اب تو جمعے کی پتہ نہیں کیا ترتیب ہے. پہلے یہاں جمعہ ہوا کرتا تھا، 2016 میں میں نے 2-3 جمعے یہاں پڑھے تھے. تو یہ اس کا سادہ سا نظام ہے. ادھر ٹوٹیوں کا واش روم باہر بنائے گئے ہیں، اور انتہائی خوبصورت جو ہے نا یہ درخت ہے. اسے ہماری زبان میں تو سریں کہتے ہیں، پتہ نہیں اردو میں کیا کہتے ہیں، مجھے نہیں پتہ. تو یہ درخت ہے جی، بہت خوبصورت. اس کے دروازے پہ ہے بالکل. یہ دیکھیں جی ہماری پیاری سی کیٹ، ٹھیک ہے. یہ وقاص انجم نے اس پہ بڑی محنت کر رکھی ہے، ماشاء اللہ. یہ پیاری سی کیٹ ہے ہماری. اب جو ہے نا مغرب کی نماز بھی پڑھ لی ہے، اندھیرا چھا گیا ہے، ٹھیک ہے. تو استاد محترم مولانا رب نواز خان صاحب کو آج میں نے 178 ٹیڈیا کا وزٹ کروایا. مختلف جو ہے نا مقامات پہ گئے، مطلب کچھ دوستوں سے کچھ شاگردوں سے ملاقاتیں کروائی، ٹھیک ہے. تو وہاں تھوڑا سا ولاگ بنانا مناسب نہیں سمجھا کیونکہ گپ شپ ہو رہی تھی، ٹھیک ہے. تو باقی یہ ہے کہ ابھی استاد محترم کو گھر پہنچایا ہے، ٹھیک ہے، مدرسے میں. میں اپنے گھر آ گیا ہوں. تو آتے ہی فلزا فاروق نے مجھ سے پوچھا ہے کہ ابو میرے لیے کیا لائے ہیں. تو میں نے اس کو بولا ابھی بریانی تو لایا تھا. بیٹا آپ نے بریانی کہی تھی، میں لے کے آیا ہوں بریانی آپ کے لیے. بنائی ہے؟ ہاں کس نے بنائی ہے؟ چاول نے بنائی. امی نے بنائی ہے یا ددے نے؟ امی. امی نے بنائی ہے. اچھا ماشاء اللہ. تو پھر بریانی کھائیں گے، ٹھیک ہے. تو آج کا دن بہت اچھا گزرا ہے، ٹھیک ہے. صبح ہاسپٹل گئے، پھر مولانا بکر صاحب کے پاس گئے، گھر واپس آئے، 1 بجے کھانا کھایا، سوئے، ٹھیک ہے. تو الحمدللہ آج کا دن جو ہے نا بہت اچھا گزر گیا ہے. باقی یہ ہے کہ ابھی تھوڑا سا نا میں بہت زیادہ پریشان ہوا ہوں، ٹھیک ہے. وہاں دوستوں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں نا، تو وہاں کی جو برادری ہے 178 ٹیڈیے کی، وہ بیسیکلی میاں والی کے لوگ ہیں. تو میاں والی کا جو شہر اور علاقہ ہے، جو ضلع ہے، وہ پورے پاکستان میں انتہا کا مشہور علاقہ، ہر لحاظ سے، غیرت کے لحاظ سے. باقی عمران خان ہمارے جو وزیر اعظم صاحب کا، تو وہ بھی عمران خان بھی جو ہے نا میاں والی سے ہیں، ٹھیک ہے. باقی بہت ہی سرائکی کے مشہور سنگر گزرے ہیں، اپنا عطا اللہ عیسیٰ خیلوی، وہ بھی زندہ ہیں، تو وہ بھی میاں والی سے ہیں. جس طرح شفاء اللہ خان روکھڑی، وہ بہت بڑے مشہور سنگر، وہ بھی میاں والی سے. یعنی ایوب خان، اس طرح کے لوگ جو پہلے وہ گزرے ہمارے وزیر اعظم ملک کے صدر گزرے ہیں غالباً ایوب خان، وہ بھی میاں والی سے تھے. باقی بڑے بڑے مشہور لوگ جو میاں والی سے گزرے ہیں. تو وہاں میاں والی کے حالات جو ہے نا جب استاد محترم نے بیان کیے نا ان دوستوں کے سامنے، کبھی ہمیں تو نہیں بتایا اس طرح. تو میں سن کے یقین کریں بہت پریشان ہو گیا ہوں کہ وہاں کس طرح کا ماحول ہے، کس طرح کے لوگ ہیں، ان میں برداشت نہیں ہے ان لوگوں میں. تو یہ کہ ایک بات ہے کہ قانون ہے، مطلب اگر کسی نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو بس وہ سمجھا میرے ساتھ ہونی ہے، میں نے بھگتنی ہے، میں نے کی ہے تو بھگتنی پڑے گی. جس طرح اللہ پاک نے قرآن مقدس میں بھی فرمایا ہے، آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، کان کے بدلے کان. تو پھر خوف ہوتا ہے اگلے کو نا جو زیادتی کر کے جاتا ہے. میں نے کی ہے تو بھگتنی تو پڑے گی مجھے. وہاں کے جو ہے نا حالات و واقعات جب استاد محترم نے بیان کیے، یقین کریں میں تو بہت زیادہ بور ہو گیا اور بہت پریشان اور عجیب سی فیلنگ تھی میری. میں استاد محترم کو چھوڑ کے فوری طور پہ گھر آ گیا ہوں. باقی آئی ہوپ کہ ولاگ پسند آیا ہوگا، لائک اینڈ سبسکرائب کر کے جانا ہے. اللہ حافظ.